हेलो एवरीवन, आज जो करने वाले हैं वो होने वाली है एक सहाबा अबुल दहदा और एक यतीम का वाक़या होने वाला है। इस वीडियो में बताया जा रहा है कि और साकिर सामी इस वीडियो में देखते हैं क्या बयान करने वाले हैं। तो ना जल्दी देरी करते हुए वीडियो करते हैं फटाफट स्टार्ट। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ कर ले सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। तुम्हारे लाइक से हमारा हौसला अफजाई होता है। हम सोचते हैं इससे बेहतरीन कंटेंट लाएं और आपको दिखाएं। और आपको अगर कोई वीडियो पसंद आए तो हमें उसका लिंक सेंड कर सकते हैं, हम उस पर रिएक्ट करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक नौजवान लड़का हुजूर की बारगाह में हाजिर होता है, अर्ज़ करता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खजूरों का मेरा एक बाग है और मैं चाहता हूँ कि वहाँ उस बाग के इर्द गिर्द एक दीवार बनाऊँ, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा एक पड़ोसी है, हमसाया है, उसका दरख्त दरमियान में आ गया है। अगर मैं वो दीवार बनाता हूँ तो उसका दरख्त दीवार के अंदर आता है और दीवार टेढ़ी हो जाएगी। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने उससे कहा है ये दरख्त मुझे बेच दो, वो बेचता भी नहीं। मैंने पहले कहा मुझे दे दो, उसने कहा नहीं दूंगा। मैंने कहा बेच दो, वो बेचने के लिए भी तैयार नहीं है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी मदद फरमाइए। अब वो यतीम था, हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस पड़ोसी को बुलाओ। हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ। हुजूर ने फरमाया ये दरख्त दे दो इसको। उसने कहा मैं नहीं देता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो गुस्से में था, बहुत नाराज था कि इस बच्चे ने हुजूर की बारगाह में शिकायत क्यों कर दी। हुजूर ने इरशाद फरमाया इसकी रकम ले लो, पैसे ले लो, ये दरख्त बेच दो। उसने कहा मैं बेचता भी नहीं, वैसे भी देता। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल की रिवायत है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अच्छा ऐसा करो कि ये दरख्त तुम इसकी कीमत भी ले लो और इस दरख्त के बदले जन्नत में एक ऐसा दरख्त होगा कि जिसका साया इतना तवील होगा कि उसके नीचे अगर 100 साल तक एक सवार अगर सवारी करता रहे तो इतनी तवालत है उसकी, इतना साया है उसका, वो दरख्त जन्नत का भी ले लो। उसने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कबूल नहीं करता। अब वहाँ पर सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान मौजूद हैं, हज़रत सैयदना अबू दहदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल मौजूद हैं। अर्ज़ करते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका अगर ये दरख्त मैं किसी तरीके से इससे खरीद कर इस यतीम को दे दूँ तो क्या ये ऑप्शन मेरे लिए भी ओपन है कि जन्नत में मुझे भी वो दरख्त मिल जाएगा? अगर ये दरख्त उसके पड़ोसी से मैं खरीद कर इस यतीम को दे दूं, मैं कहता हूँ यतीम से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस कदर प्यार है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करता है कि अगर ये किसी तरीका से खरीद लूँ, खरीद कर मैं उस यतीम को दे दूं तो क्या ये ऑप्शन मेरे लिए भी ओपन है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हाँ तेरे लिए भी है। हज़रत अबू दहदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फौरन उस शख्स के पास जाते हैं। आप फरमाते हैं तू मुझे जानता है? कहा जानता हूँ। तू तो वही है ना जिसके बाग में 600 खजूर के बड़े बड़े दरख्त हैं। तेरा बाग इतना मशहूर है कि मदीना मुनव्वरा के बड़े बड़े ताजिर तेरे बाग की खजूरें खाने के इंतजार में रहते हैं। और उस बाग के अंदर फिर इतना बड़ा महल तामीर किया हुआ है, मीठे पानी का कुआं है। तू तो इतना मशहूर बंदा है, तेरे बाग के चर्चे तो पूरे मदीने में है, पूरे शहर में हर बंदा तुझे जानता है। उसने कहा कि देखो कि अगर तेरे उस एक दरख्त के इवज मैं तुम्हें अपने 600 खजूर के दरख्तों का बाग दे दूं तो ये सौदा कबूल है? ये सौदा कबूल है? वो हैरान हो गया, ये कैसे हो सकता है? एक दरख्त और उधर इतना बड़ा बाग। अबू दहदा क्या बात कर रहे हो, क्या वाकई ये सौदा करना चाहते हो? अबू दहदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया बिल्कुल, वो मेरा पूरा बाग तेरा 600 खजूर के दरख्त है, उसमें एक बड़ा ही खूबसूरत महल है और उसके गिर्द एक बड़ी नुमायां दीवार है जो मदीना मुनव्वरा में दूर दूर से नजर आती है। कहा वो भी तुझे दे दूंगा, वो महल भी तेरा, वो सारी खजूरों के दरख्त भी तेरे, वो सारा बाग भी तेरा, किसके इवज? एक दरख्त। कहा ठीक है। और हुजूर की गवाही में ये सौदा होता है। अब अबू दहदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फौरन वहाँ से जाते हैं। अब उनकी जो ज़ौजा है वो उस बाग के अंदर है, बाहर से आवाज़ देते हैं अपनी ज़ौजा को, है उम्मे दहदा जरा बाहर आओ, बाहर आओ, मैंने इस बाग को बेच दिया है। अब उम्मे दहदा जानती हैं ये बहुत बड़ा ताजिर है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, खसारे का सौदा नहीं करता, कभी खसारे का सौदा नहीं करता। उम्मे दहदा ने कहा है वो दहदा कैसे सौदा किया है? कहा जन्नत के एक दरख्त के इवज मैंने बेचा है। अब देखो मेरे दोस्तों, अब देखो उम्मे दहदा, वो नेक बख्त खातून, वो खुशकिस्मत खातून, उसकी अजमतों को सलाम। आज आप सोचे कि अगर आपकी बीवी होती और आप अपने घर जाते और अपनी बीवी से कहते अरे सुनती हो बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ, घर से बाहर निकलो, ये घर अल्लाह की राह में दे दिया है। वो कहती अरे अभी तो ये नया टीवी रखा है, अभी कुछ जेवरात रखे, जेवरात तो निकालने दो। अरे नादान इंसान तूने क्या किया, घर ही अल्लाह की राह में दे दिया। अबू दहदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बाहर से आवाज दी, कहा एक जन्नत के दरख्त के इवज। उम्मे दहदा ने ये बात सुनी
کہا تم نے بڑے منافع کا سودا کیا ہے, بہت منافع کا سودا کیا ہے. دہدا فوراً اپنے بچوں کو پکڑ کے اس گھر سے باہر نکلتی ہے, باغ سے باہر نکلتی ہے. اب ننھے بچوں کے ہاتھ میں کچھ کھجوریں بھی ہیں, کھجوریں ان کے ہاتھ سے نکال کے کہتی ہے اب یہ کھجوریں ہماری نہیں ہے, میں نہیں چاہتی کہ کوئی ایک کھجور اللہ کے راہ میں دیے گئے مال سے میں اپنے جیب میں رکھ لوں, تو لے لے, کہیں اس کی وجہ سے جنت کے درخت میں ہمیں خسارہ نہ ہو, کہیں جنت کے درخت سے محروم نہ ہو جائے. ساری کھجوریں لے کر باغ کے اندر رکھ جاتی ہے. کہا کہ اس کا ایک ننھا بیٹا تھا, اس کے منہ میں ایک کھجور تھی, منہ سے کھجور نکال کر فوراً باغ میں رکھ دی. کہا اب اس پر ہمارا کوئی حق نہیں ہے, یہ اللہ کا مال ہے, اب ہم نے اللہ کی راہ میں دے دیا ہے. اب اس پر علماء کے دو قول ہیں. ایک معروف قول کی روشنی میں عرض کرتا ہوں کہ ابو الدحداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس باغ کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی باغ بھی نہیں تھا, ان کے پاس اور کوئی دولت بھی نہیں تھی, ان کے پاس اور کوئی مال بھی نہیں تھا. لیکن ابو الدحداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں پھر حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا یہ سودا پکا ہے نا, آقا یہ سودا پکا ہے نا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جاتے ہیں اور حضور خوش ہو کر فرماتے ہیں کم من عزق رداح لأبی الدحداء فی الجنہ, کم من عزق رداح لأبی الدحداء فی الجنہ, کم من عزق رداح لأبی الدحداء فی الجنہ. راوی کہتا ہے حضور بار بار پڑھ لے, مسلسل پڑھ لے, مسلسل یہ جملے کہہ رہے ہیں ابو الدحداء تیرے لیے جنت میں کتنے درختوں کی, کتنی ٹہنیوں پہ کتنی کھجوریں, مالا مال ہے تو. بار بار حضور ارشاد فرما رہے بار بار یہی جملے. اور دو روایات اس میں, دو مختلف روایات میں مختلف الفاظ ہے. کم من عزق رداح لأبی الدحداء فی الجنہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا ایک درخت کے عوض ایک درخت کا سودا کیا تھا, اب تو نے 600 درخت دے دیے تو جنت میں 600 درخت تو کم از کم تجھے ملیں گے نا. میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں دیکھ رہا ہوں کہ کھجوروں کے کتنے درخت اللہ جل وعلا نے تجھے دے دیے ہیں. میرے دوستوں اتنی قربانی دی, ایک یتیم کی خاطر دی, لیکن ان لوگوں کی قربانی کا انداز بھی دیکھیں, ان کی قربانی کا انداز بھی نرالا ہے. آج کوئی قربانی دے نا اور اسے جنت کی ضمانت مل جائے, یا کوئی کہے, کوئی شیخ ہی کہہ دے, کوئی اسکالر ہی کہہ دے, کوئی آرگنائزیشن کا ممبر ہی کہہ دے, کوئی تحریک والا ہی کہہ دے اتنا کام کرے نا تو پھر تیرا کام قبول ہو جائے گا. وہ کہتا ہے میں نے تحریک کے لیے, میں نے دین کے لیے, میں نے اس مسجد کی تعمیر کے لیے, میں نے کنز الہدیٰ کے لیے, میں نے دینی آرگنائزیشن کے لیے, اپنی تحریک کے لیے اتنا بڑا کام کیا, اب یہ کام کافی ہے. لیکن صحابہ کرام علیہم رضوان کا یہ مزاج نہیں تھا. ابو الدحداء کے لیے میرے آقا نعرے لگا رہے ہیں, بار بار فرما رہے ہیں ارے کتنی کھجور ہے, میں دیکھ رہا ہوں جنت میں یہ سارے تیرے ہیں. بار بار ارشاد فرما رہے ہیں بھائی جتنے اتنی تسلی مل جائے اور لسان مصطفیٰ سے مل جائے, آقا کی زبان سے مل جائے, اس کی قسمت کس عروج پر ہوگی. لیکن پھر یہ وہی ابو الدحداء ہے, اس کے بعد بھی محنت کرتے رہے. غزوہ احد میں جب دشمنوں نے حضور پر حملہ کیا, ابو الدحداء اپنے سینے پر ان تینوں کو برداشت کر رہے ہیں اور میرے آقا کے قدموں میں شہید ہو جاتے ہیں. اور غزوہ احد کے بعد میرے آقا نے تلاش کیا, کہا میرا ابو الدحداء مجھے دکھاؤ. ارے وہ کھجوروں والا میرے آقا ابو الدحداء کو دیکھتے ہیں اور دیکھ کے مسکراتے ہیں, اور مسکرا کے پھر فرماتے ہیں کم من عزق رداح لأبی الدحداء فی الجنہ. ابو الدحداء جنت میں کھجوریں ہی کھجوریں, کھجوروں کے درخت. میرے آقا خوش ہو کے اس کی حوصلہ افزائی فرما رہے ہیں. میں کہتا ہوں کیسا خوش بخت ہے جس نے حضور کی ذات کے لیے, حضور کی جان کی تحفظ کے لیے اپنی جان دے دی. کاش یوں موت آئے میرے ہم نشی, کاش یوں موت آئے میرے ہم نشی, نزاکا اور ہو جائے منظر ہنسی, وہ ادھر اپنی زلفیں سنوارا کرے اور ادھر دم ہمارا نکلتا رہے. حضور کی زلفوں کا اسیر, حضور کی زلفوں کو دیکھتا ہوا اس دنیا سے چلا گیا. دل میں, جگر میں, آنکھ میں بس تو ہی تو رہے, اس کے سوا نہ دل میں کوئی آرزو رہے. اس اہتمام شوق میں سجدے کروں ادا, تیرا خیال آئے تو دل باوضو رہے. اور جنت میرے نصیب کی وارث کو بخش دے, میرے کفن میں گیس میں جانا کی بھولے. جو ان کی زلفوں کو اسیر ہوتے ہیں وہ نہ اپنا نام مانگتے ہیں, نہ وہ تصویریں, نہ وہ اعلانات کے شوق رکھتے ہیں.